मुबारक अमल था, खुदा की रजा थी, नबी और सिद्दीक़ अकबर की हिजरत। अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाता है, मेरी तरफ आकर तो देख, मुतवज्जा ना हो तो कहना, मेरी राह में चलकर तो देख, राहें ना खोल दूं तो कहना, मुझसे सवाल करके तो देख, बख्शिश की हद ना कर दूं तो कहना, मेरे लिए बेकदर हो के तो देख, कदर की हद ना कर दूं तो कहना, मेरे लिए लुट के तो देख, रहमत के खजाने ना लुटा दूं तो कहना, मेरे लिए बिक के तो देख, अनमोल ना कर दूं तो कहना, मुझे रब मान के तो देख, सबसे बेनियाज ना कर दूं तो कहना, मेरे खौफ से आंसू बहाकर तो देख, मगफिरत के दरिया ना बहा दूं तो कहना, वफा की लाज निभा के तो देख, अता की हद ना कर दूं तो कहना, मेरे नाम की ताजीम करके तो देख, हाकिमी तकरीम की इंतहा ना कर दूं तो कहना, अपनी हस्ती को फना करके तो देख, जामे बका से सरफराज ना कर दूं तो कहना, मुझे हय्युल कय्यूम मान कर तो देख, अब्दी हयात का अमीन ना बना दूं तो कहना, मेरा होकर तो देख, हर किसी को तेरा ना बना दूं तो कहना। 3 वजीफे आपका मुकद्दर बदल सकते हैं। नंबर 1, तीसरे कलमे की कसरत। नंबर 2, दुरूद शरीफ की कसरत। नंबर 3, इस्तगफार की कसरत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह ताला से ऐसी हालत में दुआ किया करो कि तुम कबूलियत का यकीन रखा करो और ये जान रखो कि अल्लाह ताला गफलत से भरे दिल से दुआ को कबूल नहीं करता। 8 किस्म के लोगों से कब्र में सवाल नहीं किया जाएगा। नंबर 1, शहीद से। नंबर 2, इस्लामी मुल्क की सरहदों की हिफाजत करने वाला। नंबर 3, मर्ज़े ताउन से मरने वाले से। नंबर 4, ताउन के जमाने में ताउन के अलावा किसी मर्ज से फोत होने वाला जबकि वो इस पर साबिर और सवाब की उम्मीद रखने वाला हो। नंबर 5, सिद्दीक यानी सच बोलने वाले से। नंबर 6, बच्चों से। नंबर 7, जुमे के दिन या रात में मरने वाले से। नंबर 8, हर रात सूरे मुल्क पढ़ने वाले से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया जमीन पर नहीं पड़ता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कभी मक्खी नहीं बैठती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी जमुहाई नहीं आई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे आगे देखते थे वैसे ही पीछे देखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जानवर पर सवार होते वो कभी भी बिदक कर नहीं भागा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने से खुशबू आती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पानी में लुआबे दहन डाल देते वो पानी मीठा हो जाता। कुरान मजीद की सूरतें और उनकी फजीलतें। सूरे मुज़म्मिल ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। सूरे फातिहा अल्लाह के गज़ब से बचाती है। सूरे यासीन क़यामत के दिन प्यास से बचाएगी। सूरे वाक़िया फ़िक्र फाका से बचाती है। सूरे मुल्क अज़ाब कब्र से बचाती है। सूरे कौसर दुश्मनों की दुश्मनी से बचाती है। सूरे काफिरून मौत के वक्त कुफ्र से बचाती है। सूरे इखलास मुनाफिकत से बचाती है। सूरे फलक हादिसों से बचाती है। सूरे अल नास वसवसों से बचाती है। 10 गुनहगार औरतें। नंबर 1, बेपर्दा औरत। नंबर 2, तेज जुबान वाली औरत। नंबर 3, हर वक्त मौत मांगने वाली औरत। नंबर 4, दीन का मजाक उड़ाने वाली औरत। नंबर 5, चुगलखोर औरत। नंबर 6, एहसान जतलाने वाली औरत। नंबर 7, शोहर की नाफरमान औरत। नंबर 8, गीबत करने वाली औरत। नंबर 9, बाल खोलकर चलने वाली औरत। नंबर 10, बगैर जरूरत के घर से निकलने वाली औरत। जन्नतियों की उम्र और उनका कद। जन्नत में जो भी जाएगा, दुनिया में बच्चा था या बूढ़ा, सब 30 साल के जवान कर दिए जाएंगे और इसी उम्र में हमेशा रहेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जन्नत में जाएगा वो आदम अलैहिस्सलाम की सूरत पर होगा। वो 60 हाथ लंबा होगा। एक हाथ तकरीबन आधे गज का होता है। तो यूं जन्नत में सब 30 साल के और 30 गज के मालूम होंगे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने छिपकली को पहले वार में मारा उसके लिए 100 नेकियां लिख दी जाती है और दूसरे वार में मारने से उससे कम और तीसरे वार में मारने से उससे भी कम।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، آپ نے کچھ زیادہ اور کچھ کم کر دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، اے اللہ کے رسول، کیا نماز میں کچھ زیادتی کر دی گئی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بھی انسان ہی ہوں، جیسے تم بھولتے ہو ویسے میں بھی بھولتا ہوں، لہٰذا جب کوئی شخص بھول جائے تو بیٹھ کر 2 سجدے کرے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کی جانب گھوم گئے اور 2 سجدے کیے۔ 7 لوگوں کے سامنے 7 قسم کی باتوں سے پرہیز کرو۔ نمبر 1، غریبوں کے سامنے اپنی دولت کی باتیں نہ کرو۔ نمبر 2، بیمار کے سامنے اپنی صحت و تندرستی کی باتیں نہ کرو۔ نمبر 3، کمزور کے سامنے اپنی طاقت کا اظہار نہ کرو۔ نمبر 4، قیدی کے سامنے اپنی آزادی پر فخر نہ کرو۔ نمبر 5، رنجیدہ و افسردہ کے سامنے اپنی خوشحالی کا اظہار نہ کرو۔ نمبر 6، بے اولاد کے سامنے اپنے اولاد کی جلوہ نمائی سے پرہیز کرو۔ نمبر 7، یتیم کے سامنے اپنے ماں باپ کی گفتگو سے گریز کرو۔ 3 چیزیں پردہ چاہتی ہیں، کھانا، عورت، دولت۔ 3 چیزیں انسان کو زندگی میں ایک بار ملتی ہیں، والدین، حسن اور جوانی۔ 3 چیزیں ہر ایک کی الگ ہوتی ہیں، صورت، سیرت اور قسمت۔ 3 چیزیں حافظ کو قوت دیتی ہیں، روزہ، مسواک اور قرآن کریم کی تلاوت۔ 3 چیزیں انسان کو تباہ کر دیتی ہیں، حرص، حسد، غم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، 6 چیزوں کی شکایت کبھی مت کرنا۔ نمبر 1، اپنی قسمت کی۔ نمبر 2، اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی۔ نمبر 3، اپنا ذاتی مکان ہوتے ہوئے اس کی تنگی کی۔ نمبر 4، بھول کر بھی اپنے ماں باپ یا استاد کی۔ نمبر 5، غیر کے سامنے اپنے دوست کی۔ نمبر 6، رخصت کرنے کے بعد اپنے مہمان کی۔ صبر، شکر، ذکر اور فکر چاروں بہت بڑا درجہ رکھتے ہیں۔ صبر مشکل کو ٹالتا ہے، شکر نعمت کو بڑھاتا ہے، ذکر درجات کو بلند کرتا ہے، فکر گناہوں سے روکتا ہے۔ 8 باتیں جو زندگی میں بہت فائدے مند ہیں۔ نمبر 1، اگر خوشی چاہتے ہو تو وقت پر عبادت کرو۔ نمبر 2، اگر چہرے پر رونق بنانا چاہتے ہو تو تہجد کی نماز پڑھو۔ نمبر 3، اگر سکون چاہتے ہو تو قرآن کریم پڑھو۔ نمبر 4، اگر صحت چاہتے ہو تو روزہ رکھو۔ نمبر 5، اگر مصیبت کا حل چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ نمبر 6، اگر برکت چاہتے ہو تو درود شریف پڑھو۔ نمبر 7، اگر مشکلات ختم کرنا چاہتے ہو تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ نمبر 8، اگر غموں سے نجات چاہتے ہو تو دعا مانگو۔ 3 چیزیں جلیل کرتی ہیں، چوری، چگلی اور جھوٹ۔ 3 چیزیں پاک رکھو، جسم، لباس اور خیالات۔ 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھو، موت، احسان اور نصیحت۔ 3 چیزیں قابو میں رکھو، زبان، نفس اور غصہ۔ 3 چیزیں باقاعدگی سے پڑھو، نماز، قرآن اور درود۔ 3 چیزیں چھوٹی نہ سمجھو، فرض، قرض اور مرض۔ زندگی گزارنے کے 6 اصول۔ نمبر 1، دعا سے پہلے یقین کرنا سیکھو۔ نمبر 2، بولنے سے پہلے سننا سیکھو۔ نمبر 3، خرچ کرنے سے پہلے کمانا سیکھو۔ نمبر 4، لکھنے سے پہلے سوچنا سیکھو۔ نمبر 5، ارادہ ملتوی کرنے سے پہلے ایک اور کوشش کرنا سیکھو۔ نمبر 6، مرنے سے پہلے جینا سیکھو۔ 4 خطرناک قتل۔ نمبر 1، زیادہ سوچنے سے خوشیوں کا قتل ہوتا ہے۔ نمبر 2، خوف کی وجہ سے حوصلے کا قتل ہوتا ہے۔ نمبر 3، جھوٹ بولنے سے اعتماد کا قتل ہوتا ہے۔ نمبر 4، شک کرنے سے رشتوں کا قتل ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص علم کو چھپا کر رکھتا ہے اس پر دنیا کی ہر چیز لعنت کرتی ہے۔